हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। चौधरी रहील साहब का अभी चूँकि 1 दिन 2 दिन का बच्चा फोत हुआ तो ये इनके लिए एक बहुत बड़ा सदमा है, लेकिन इस पे अजर बहुत ज़्यादा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक इमाम बुखारी लाए हैं बुखारी शरीफ के अंदर। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रावी हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिस बंदे के 3 बच्चे फौत हुए हों, अल्लाह ताला उस पर उसे सब्र करने की वजह से जन्नत अता फरमाएगा। फिर दूसरी हदीस है, उसमें हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इसी तरह रवायत किया और सही हदीस के अंदर तो एक सहाबी खड़े हो गए जब आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि 3 बच्चे जिसके फौत हुए हों और वो सब्र करे तो अल्लाह उसको जन्नत देगा। तो सहाबी अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खड़े हो गए और पूछने लगे, या रसूल अल्लाह, मेरे तो 2 बच्चे फौत हुए हैं, तो मेरे लिए क्या हुक्म है? आपने तो 3 बच्चों का फरमाया। तो हजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अबू ज़र, जिसके 2 बच्चे भी फौत होंगे और वो सब्र करेगी, माँ और बाप, दादा दादी, नाना नानी सारे उसमें शामिल हैं। जब कुरान और हदीस में अब का लफ्ज़ आता है ना, तो उसमें खाली वालिद नहीं होता, उसमें चचा भी होता है, उसमें ताया भी होता है, अगर उनका ताल्लुक़ क्लोज़ है और वो बच्चे और उनसे मोहब्बत उसी तरह रखते हैं। तो बाप, चूँकि उसूल में असलुहा व फ़रउहा, कुरान में जो लफ्ज़ आते हैं असलुहा व फ़रउहा, एक उसूल होता है ऊपर की तरफ जो जाता है उसे फ़रो कहते हैं, जो नीचे ज़मीन से निकलता है उसे असल बोलते हैं। यानी बाप का भी तो कोई बाप होता है ना, तो ये दुनिया में एक मुहावरा भी बना हुआ है। तो वालिद का वालिद उस फजीलत में शामिल है। दादा भी अगर सब्र करेगा, दादी भी सब्र करेगी, फिर नाना और नानी भी असलुहा हैं, फिर चचा, फिर जो है ताया, वो फ़रउहा उसमें शामिल हैं। तो ये भी उस अजर को पा लेंगे। नबी अलैहिस्सलाम जो लफ्ज़ इस्तेमाल करते थे वो इतने जामे होते थे कि क़यामत की सुबह तक उसकी तशरीह करने वाला तशरीह करता रहेगा लेकिन ख़त्म नहीं होगी। इतना अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा का एक मकाम था कि सहाबा पर हम इसलिए कुर्बान हैं कि सहाबा हमारे लिए एक एक बात पूछ कर गए, और इसलिए सहाबा का जो ईमान कमज़ोर रखता है सहाबा पर। अभी मैं माज़न बिन गज़ूबा रज़ी अल्लाह की सहाबा की कब्र पे था, तो वहाँ पर हमने यही बात कही कि भाई सहाबी किसी एक के बारे में भी दिल में मैल आ गया ना, तो हमारा कुरान हदीस से ताल्लुक़ ही ख़त्म हो जाएगा। क्योंकि ये बातें हमें किसने बताई हैं? सहाबा ने बताई हैं। अब सहाबी खड़ा हो गया। अब आप देखिए कि एहसान किस पे किया उस सहाबी ने? क़यामत तक इंसानों पर हमारे वो एहसान करके चले गए हम पर, और हम उनके कर्ज़ खा हैं, हम उनको मोहसिन समझते हैं। तो सहाबी ने खड़े होकर कहा, या रसूल अल्लाह, मेरे 2 बच्चे फौत हुए हैं, मेरे लिए क्या हुक्म है? आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तेरे लिए भी जन्नत है, 2 बच्चों पे भी सब्र करने वाले के लिए जन्नत है। फिर एक सहाबी और खड़े हो गए। अब देखिए हम क्यों सहाबा का बार बार जिक्र करते हैं कि सहाबा ने हमारे ईमान भी बचाए हैं और हमें क़यामत तक एक रास्ता भी दे दिया है। वो सहाबी कौन है? कोई आम सहाबी नहीं है, कोई गरीब सहाबी नहीं है। वो सहाबा में वो सहाबी है जिनको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत के कुर्रा, कारी, कुरान पढ़ने वाले, चाहे वो कुरान का हाफिज़ है, चाहे वो खाली आप भी कुरान पढ़ते हैं, सारे आप भी कारी हैं। कुरान पढ़ने वाले को कारी कहते हैं। सारे कुरान पढ़ने वालों का झंडा उबई इब्न काब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हाथ में होगा। तो उबई इब्न काब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कारी उम्मत हैं। हुजूर ने फरमाया, मेरी उम्मत का सबसे बड़ा कारी उबई है। तो उबई जैसा बड़ा आदमी है वो हम तो कहते हैं जी ना पूछें कोई बात, हमें शर्म आती है। वो सहाबी शर्माए नहीं, उन्होंने हम पे एहसान किया कि, और ख़ास तौर पे चौधरी रहील साहब को बता दिया और इनके घर वालों को बता दिया, इनकी वाइफ को बता दिया। वो सहाबी खड़े होकर कहने लगे, या रसूल अल्लाह, मेरा तो 1 बच्चा फौत हुआ है। हजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, उबई तेरे लिए भी जन्नत है सब्र करने पे। अब आप देखिए ये जन्नत का सर्टिफिकेट कौन दे रहा है? मदीने की सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और वो नबी जो मुँह से लफ्ज़ निकालता है वो कानून बन जाता है। अब कानून बन गया ही नहीं बना। फिर दूसरी हदीस है मुस्लिम शरीफ में, आपने फरमाया, हिस्नुन हसीनुम मिनन नार, जिसका एक बच्चा भी मर गया और उसने सब्र किया तो वो जहन्नुम और उसके दरमियान एक किला बन जाएगा, दीवार बन जाएगा ये। और
پھر دوسری حدیث وہ بھی صحیح حدیث ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن بندہ کو جو ہے نا دوزخ کا اعلان ہو جائے گا گناہوں کی وجہ سے، ایک بندے کا دوزخ کا اعلان ہوگا، فرشتے کہیں گے اس کا نامہ اعمال میں نیکیاں کم ہیں، گناہ زیادہ ہیں، اسے گھسیٹ کے لے جاؤ۔ جب وہ اس کو لے جا رہے ہوں گے تو جیسے اچھا وہ صحابی جو ہے وہ فرماتے ہیں، جو راوی حدیث ہیں وہ کہتے ہیں میرا ہاتھ حضور علیہ السلام کے ہاتھ میں تھا۔ اب اس سے بڑی سعادت کیا ہوگی کہ نبی کا ہاتھ صحابی کے ہاتھ میں، اور جس کے ہاتھ نبی کے ہاتھ میں ہو تو وہ دوزخ میں کبھی جا سکتا ہے؟ اب دیکھیے اب وہ صحابی حدیث بیان کرتے ہوئے فرما رہے ہیں کہ میرا ہاتھ اس طرح حضور کے ہاتھ میں تھا، حضور نے فرمایا پتہ ہے تجھے، اب میرے ذہن سے صحابی کا نام نکل گیا ورنہ نام بتاتا، وہ صحابی کہنے لگے کہ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ جس کا ایک بچہ بھی فوت ہو جائے، جب وہ دوزخ کی طرف لے جایا جا رہا ہوگا، ماں یا باپ تو وہ صبر کرنے والے تھے، تو ایک دم دور سے ایک بچہ دوڑتا دوڑتا آئے گا اور وہ آ کے حشر کے میدان کی بات ہے یہ، اور حدیث ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی، حشر کے میدان میں وہ بچہ آ کے یوں ہاتھ پکڑ لے گا، وہ ہاتھ پکڑے گا جیسے ان کے بچہ گیا ہے، ان کا ہاتھ اس طرح پکڑ لے گا، اب یہ ان کا ہاتھ پکڑ کے گھسیٹے گا ان کو جنت کی طرف، اور فرشتے گھسیٹیں گے دوزخ کی طرف، کیوں بندے کو جس کی بات کر رہے ہیں حضور علیہ السلام، اب وہ بچہ یوں گھسیٹے گا جنت کی طرف، جیسے بچے کھیلتے ہوئے یا ویسی گلی میں مل جائیں اپنے باپ کا ہاتھ پکڑ لیتے ہیں، تو حضور نے فرمایا فرشتے دوزخ کی طرف لے جا رہے ہوں گے اس بندے کو، اور بچہ جنت کی طرف گھسیٹے گا اور لڑے گا، اس کو میرے ساتھ جاؤ، یہ میرا ابا ہے، میری اماں ہے، فرشتے کہیں گے ہمیں آرڈر ہوا ہے اسے دوزخ میں بھیجنے کا، تو اللہ رب العزت فرمائیں گے فرشتوں چھوڑ دو، یہ بچہ اس کا فوت ہوا تھا، اس ماں باپ نے صبر کیا تھا، اس بچے کی شفاعت آج قبول کرو، ان کو جنت میں لے جاؤ۔ اور آخری بات نبی علیہ السلام نے فرمایا جو آدمی بچہ فوت ہو جائے، ماں یا باپ، بچی فوت ہو جائے یا بچہ یا بچی، اس میں تخصیص نہیں ہے، لڑکا یا لڑکی کوئی بھی فوت ہو جائے، تو وہ صبر کر لیں اور یوں کہیں الحمدللہ انا للہ و انا الیہ راجعون، یہ جملہ اگر کہیں اللہ تعالیٰ ایک دم فرشتوں سے کہتا ہے ایک بہت عالی شان محل بناؤ، 70,000 کمرے ہوں، 70,000 دروازے ہوں، ہر دروازے پہ 70,000 نوکر کھڑے ہوں فرشتے، اور اس محل کو بے جوڑ موتی کا بناؤ اور ڈائمنڈ کا محل ہے، اور اتنا بڑا محل ہے کہ کئی 100 کنال پہ، آج دنیا کا مالدار آدمی جتنا بھی مالدار ہو جائے اتنا، ابھی ہمیں مسقط میں ایک اتنے بڑے مالدار آدمی نے محل میں اپنے لے گیا، وہاں بیان کرایا، اور وہ میں نے قاری حنیف جلندی صاحب دامت برکاتہم علیہ سے فرمایا کہ دیکھیں حضرت کہ اس کا محل کتنا بڑا ہے، کیا عالی شان ہے، لیکن جو اللہ جنت میں محل کا ذکر کر رہا ہے یہ اس کے مقابلے میں صفر بھی نہیں ہے، تو آپ دیکھیے کہ یہ محل کس کے لیے بنے گا، کا اتنا عالی شان محل بنا کے اللہ کہے گا یا کتبہ لگا دو، یا لوگ کتبے لگاتے ہیں نا ھذا من فضل ربی، تو اللہ کہے گا فرشتوں لگا دو، یہ اللہ کی سنت ہے کتبہ لگانا، ماشاء اللہ کا لگا دیں یا کچھ بھی نظر نہ لگے، تو اللہ کہے گا یہاں ایک کتبہ لگاؤ، اس کتبے پہ کیا لکھو، بیت الحمد، اور یا اللہ یہ کس کا ہے، جس باپ اور ماں نے بچے کی وفات پہ انا للہ پڑھا ہے اور صبر کیا ہے، تو اللہ تعالیٰ ان کو صبر جمیل عطا فرمائے، اور ان کے گھر والوں کو بھی صبر جمیل عطا فرمائے، ان کے خاندان کے لوگوں کو بھی صبر جمیل عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ اس بچے کو ان کے لیے بھی ذخیرہ آخرت بنائے۔ آخری بات، سیدہ کائنات سیدہ عائشہ ام المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث نبی علیہ السلام سے پوچھنے لگی یا رسول اللہ یہ بچے جو فوت ہو جاتے ہیں تو ان کے بارے میں کیا حکم ہے، تو آپ نے فرمایا کہ جس کے فراتانی دخل الجنہ، جس کے 2 بچے جدا ہو جائیں تو اللہ اسے جنت دے گا، ایک بچہ بھی جدا ہو گیا جنت دے گا، کہ یا رسول اللہ میری تو اولاد ہی نہیں ہے، سیدہ عائشہ نے خود فرمایا یا رسول اللہ میری تو اولاد ہی نہیں ہے، تو میرے لیے کیا حکم ہوگا کہ اللہ ان کو جنت دے گا جیسے دیگر ازواج میں سے کسی کے فوت ہوئے ہیں، تو حضور نے فرمایا کہ تمہارے لیے جو اللہ سے پیار کرتا ہے، اللہ کا ذکر بہت کرتا ہے، جب اس کو بھی موت آئے گی اللہ تعالیٰ اسے جنت اسی طرح دے گا جیسے جدائی والے کو دیتا ہے، جو بچے کی جدائی پہ، یعنی ہم بھی اگر یہ صبر کریں گے باتوں پہ اللہ ہمیں بھی جنت دے گا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔